शहजाद खान हर फिक्शन नावल एंड डाइजेस्ट राइटर के कलम से लिखी गई बेहतरीन खौफनाक कहानियाँ अब यूट्यूब चैनल पर भी देखी जा सकती हैं। अगर आप बहादुर हैं तो दहशतनाक और एडवेंचर से भरपूर कहानियों के लिए चले आएं भयानक डिजिटल की दुनिया में। जी हाँ, एक ऐसा मिशन जो मुकम्मल होने से पहले ठुस हो गया। इन गोरों ने एशियाई मुल्क की आर्मी को बहुत हल्का लिया हुआ है। वो ये नहीं जानते कि खुदा चाहे तो एक चींटी से भी हाथी को मरवा सकता है, और जब गीदड़ की शामत आती है तो वो शहर का रुख करता है। गैर मतलबी अंजाम को अश्कार करती हैरानकिन कहानी मिशन हाफ फ्राई। ये कहानी है एक ऐसे सरफिरे और मगरूर इंटरनेशनल माफिया की जिसे खुशफहमी का बुहार चढ़ा हुआ था, और इसका दावा था कि वो आज तक अपने किसी भी मिशन में नाकाम नहीं हुआ। इस बार उन्होंने ये सोचकर अपने एक अहम मिशन के लिए एक ऐसे एशियाई मुल्क का इंतखाब किया जिसे वो हकीर कीड़े मकोड़े की मानद समझते थे, और इस मुल्क की आर्मी को अंडर एस्टिमेट करते हुए इंतहाई मगरूराना अंदाज में इस मुल्क में जा घुसे। लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि जिस मुल्क की आर्मी को वो एक हकीर चूहे से ज्यादा नहीं समझते, इस आर्मी के चंद ऑफिसर्स इनके लिए लोहे का चन्ना साबित होंगे। वो शायद इस बात से भी नावाकिफ थे कि इनके नाखुदाओं का भी एक खुदा है जिसे गरूर तो अपने नबियों का भी पसंद नहीं था। एक कहावत है कि गीदड़ की जब शामत आती है तो वो शहर का रुख करता है। शायद इसीलिए उन्होंने भी अपने मिशन की तकमील के लिए इस एशियाई मुल्क का रुख किया, और वहाँ की आर्मी के चंद ऑफिसर्स ने इन्हें पानी में भीगे चूहों की तरह दबोच लिया। जिस माफिया के हेडक्वार्टर का सुराग इंटरपोल पुलिस और वहाँ की मिलिट्री नहीं लगा पाई, और ना ही किसी कारिंदे को अभी तक अपनी तहवीर में ले सकी, तो ऐसे ही एक एशियाई मुल्क के सिर्फ चंद जवानों ने इस माफिया के न सिर्फ कारिंदों को बेजरड़ केंचुओं की तरह जिंदा सलामत पकड़कर इन्हें इंटरपोल पुलिस के हवाले किया, बल्कि इसके साथ साथ इस तंजीम के खुफिया हेडक्वार्टर तक रसाई की तमाम मालूमात तक इन्हें मुहैया कर दी गई। सच कहते हैं कि अल्लाह ताला चाहे तो एक छोटी सी चींटी से भी किसी हाथी को मरवा सकता है। वो नहीं जानते थे कि जिस मिशन को वो आसान शिकार समझकर इस मुल्क में पहुंचे थे, वही मिशन इनके लिए मौत का पिंजरा साबित होगा। ऐसा मुज़हिका हेज मिशन जो इनके लिए पाया तकमील तक पहुंचने से पहले ठुस हो गया। जी हाँ, कभी कभार कुदरत ऐसे निराले खेल दिखाती है कि इसके अंजाम पर बेइख्तियार हंसने को जी जाता है। ऐसा ही कुछ इस माफिया के साथ भी हुआ। वो इस बात से बेखबर थे कि जिस मिशन को वो चुटकियों में हल करने की ख्वाहिश लेकर इस मुल्क में आन टपके थे, वही मिशन इन समेत इसकी तमाम तंजीम के लिए तबाही का बायस बन जाएगा। अलमिया तो ये है कि दुनिया में आधे मुसलमान आसमानी खुदा के बजाय ज़मीनी खुदाओं पर ज़्यादा तवक्कुल करने लगे हैं, जिसकी वजह से इन्हें ज़िंदगी के हर शोबे में नाकामी का मुंह देखना पड़ता है। लेकिन अगर सब एक ही दिगर पर चलने लगे तो ये दुनिया कैसे चल सकती है? इसलिए बहुत से ऐसे लोग अभी इस दुनिया में मौजूद हैं जो हर हाल में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पर यकीन रखते हैं। शायद इनके इसी एतकाद की वजह से ही अब तक ये दुनिया आबाद है। ज़ेरे नज़र कहानी भी आपको मुस्कुराने पर मजबूर कर देगी और आपको अपनी आर्मी पर फख्र होगा। अब चलते हैं कहानी की मंजर निगारी की जानिब। जर्द रंग के चमकदार और ऊंचे नीचे पहाड़ी सिलसिलों के बीचों बीच बने हुए पेचदार और हमदर रास्तों पर वो 4 व्हीलर फौजी जीप बड़ी सबक रफ्तारी से आगे बढ़ती चली जा रही थी। हैरतनाक बात थी कि जीप जिस कदर तेजी से आगे बढ़ती जा रही थी, इसे देखकर बखूबी अंदाजा हो रहा था कि इसे चलाने वाला ड्राइविंग में बड़ी महारत रखता है। इतने खतरनाक और पुरपेच पहाड़ी रास्तों पर शाज़ो नादर ही कभी इस तरह किसी जीप या कार को किसी ने दौड़ते देखा होगा। बॉस, मुझे लगता है कि हमारे पहुंचने से पहले ही मीटिंग शुरू हो जाएगी, क्योंकि जिस रफ्तार से हम आगे बढ़ रहे हैं इसके मुताबिक अभी हमें मज़ीद 40 मिनट और लग जाएंगे। जीप की पिछली सीट पर बड़ा जुबान एक छडरी जिसामत के फौजी जवान ने अपने आगे बैठे कर्नल की जानिब कदर झुकते हुए कहा, बिल्कुल, तुमने ठीक अंदाजा लगाया है, लेकिन इन खतरनाक रास्तों पर हम इससे ज़्यादा तेज़ रफ्तार नहीं जा सकते। अगर देखा जाए तो ये भी कैप्टन साउथ की हिम्मत है कि वो इतनी तेज़ी से इन रास्तों पर जीप को ले जाने में कामयाब हो पा रहा है, वरना आम इंसान तो ऐसे रास्तों पर जीप तो क्या एक मोटरसाइकिल तक चलाने की हिम्मत नहीं कर सकता, जिसके दोनों तरफ अंधी और गहरी खाइयाँ मौजूद हों। कर्नल ने पीछे मुड़े बगैर इसकी बात का जवाब देते हुए कहा। यह कर्नल बाकर था। इस वक्त फौजी जीप में कर्नल
اور کیپٹن کے علاوہ اس کی پچھلی سیٹ پر 2 اور فوجی جوان بھی موجود تھے۔ یہ ایک ایمرجنسی کال پر ان پہاڑوں کے اندر بنے ہوئے ایک خفیہ عدلے میں ایک میٹنگ میں شرکت کے لیے آگے بڑھتے جا رہے تھے۔ فوجی جوان کا اندازہ تقریباً درستی ثابت ہوا اور وہ لوگ ٹھیک 42 منٹ کے اندر اس خفیہ پہاڑی کے سامنے پہنچ چکے تھے جس کے نیچے ان کا ہیڈ کوارٹر موجود تھا۔ جیپ کو شاید اندر سے CCTV کیمروں میں دیکھ لیا گیا تھا، اس لیے ان کو پہاڑی کے نزدیک پہنچتے ہی ان کے سامنے والا حصہ اچانک ایک ڈھکن کی طرح اوپر کی جانب اٹھتا چلا گیا اور اندر دور تک ڈھلوان کی صورت میں سڑک جاتی نظر آ رہی تھی۔ کیپٹن نے جیپ کو پہلے گیئر میں ڈال کر بریک سے پاؤں اٹھا لیے تھے، جس کے نتیجے میں جیپ نیچے کی جانب تیزی سے اترتی چلی گئی۔ تقریباً 5 منٹ کے بعد جیپ ایک بڑے سے ہال کے نزدیک پہنچ کر خود بخود رک گئی، کیونکہ آگے کا راستہ ایک پختہ دیوار تھی۔ اس کے سامنے کے حصے پر موٹے موٹے فوم کے گڈھے لگے ہوئے تھے اور ان سے ٹکرا کر ہی جیپ رک گئی تھی۔ اس کے رکتے ہی اس میں سوار وہ سب نیچے اترے اور تیز تیز قدموں سے چلتے اندر ہال میں گھس گئے۔ ہال میں ایک بڑی سی بیضوی میز کے گرد رکھی ریوالونگ کرسیوں پر 10 افراد سر جھکائے یوں بیٹھے تھے جیسے وہ اپنے سامنے رکھے کسی کاغذ کو پڑھنے میں مصروف ہوں۔ وہ اتنے غور سے اپنی نظریں جھکائے نیچے کی جانب دیکھنے میں مصروف تھے کہ انہیں ہال میں داخل ہونے والے ان چاروں افراد کی بالکل احساس نہ ہوا۔ گڈ آفٹرنون دوستو، میرے حال میں ہم ٹھیک وقت پر پہنچے ہیں، کرنل ساؤتھ نے ان کے قریب پہنچتے ہی سب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، لیکن اس کی بات کا کسی نے بھی جواب نہیں دیا، بلکہ ان میں سے ایک فوجی جوان نے انہیں بھی ان کی کرسیوں کی جانب اشارہ کیا جو حالی تھی اور ان کی تعداد ابھی جاری تھی۔ گویا یوں لگتا تھا جیسے ابھی میٹنگ میں شرکت کرنے والا کوئی اور نہیں آئے گا۔ اس کا اشارہ پاتے ہی وہ سب ان کرسیوں پر بیٹھ گئے اور پھر وہ بھی اپنے سامنے میز کی سطح پر لگے شفاف شیشے کے اندر جھانکنے لگے۔ ان کے نظر نیچے جھکے ہونے کی وجہ سے اب سمجھ میں آ گئی تھی کہ اس میز پر لگے شیشے کے نیچے ہر کرسی پر بیٹھنے والے کے لیے ایک LED نصب تھی، اور اس وقت ایک نقاب پوش کچھ کہنے میں مصروف تھا۔ اس بار میٹنگ کے فارمیٹ میں کچھ رد و بدل کیا گیا تھا، اس لیے انہیں بھی کرسیوں پر بیٹھ کر ہی پتہ چلا تھا کہ اس بار ان کا باس روبرو میٹنگ میں آنے کے بجائے زوم میٹنگ کا آرڈر جاری کر چکا تھا۔ نقاب پوش باس کے مطابق انہیں اس بار ایک ایسے خطرناک انٹرنیشنل مافیا کو قابو کرنے کا ٹاسک سونپا گیا تھا جو بین الاقوامی سازشوں میں ملوث تھے، اور اس کے کہنے کے مطابق اس مافیا کی ذمہ مختلف ملکوں کے سربراہان کو قتل کرنے کا مذموم کام سونپا جاتا تھا، اور اس کام کے عوض انہیں توقع سے کہیں زیادہ معاوضہ دیا جاتا تھا، اور یہ بھی انہیں اپنے غیر ملکی ذرائع سے معلوم ہوا تھا۔ اس مافیا کے پاس موجودہ دور کے جدید ہتھیاروں کے علاوہ انہیں جدید ٹیکنالوجی پر بھی مکمل عبور حاصل ہے، جس کا استعمال کر کے وہ اپنا ہدف بہت جلد پورا کر لیں گے اور کامیابی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ وہ اس کا کہنا تھا کہ اس بار مافیا کو جو اہم مشن سونپا گیا ہے وہ ہمارے ملک کے پرائم منسٹر کو قتل کرنے کا ہے۔